अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, नूरानी खबरों में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम आपको दो खतरनाक रूहानी बीमारियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान की सबसे बड़ी दुश्मन है। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतियों को लेकर किश्ती में बैठे तो उन्हें किश्ती में एक बूढ़ा नजर आया। उसको कोई पहचानता भी न था। आप अलैहिस्सलाम ने हर चीज का जोड़ा जोड़ा किश्ती में बिठाया था, मगर वह अकेला था। लोगों ने उसे पकड़ लिया। वह हजरत नूह अलैहिस्सलाम से पूछने लगे कि यह बूढ़ा कौन है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, बताओ तुम कौन हो। वह कहने लगा, जी मैं शैतान हूँ। यह सुनकर आपने फरमाया, तू इतना चालाक और बदमाश है कि किश्ती में आ गया। कहने लगा, जी मुझसे गलती हो गई, आप मुझे माफ कर दें। आपने फरमाया, तुम्हें हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे। तू हमें अपना गुण बताता जा जिससे तू लोगों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। कहने लगा, जी मैं सच सच बतलाऊंगा, अलबत्ता आप वादा करें कि आप मुझे छोड़ देंगे। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, हम तुम्हें छोड़ देंगे। वह कहने लगा, मैं दो बातों से इंसान को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता हूँ, एक हसद, दूसरा हिर्स। फिर वह कहने लगा कि हसद ऐसी चीज है कि मैं खुद उसकी वजह से तबाहो बर्बाद हुआ, और हिर्स वह चीज है जिसकी वजह से आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतार दिया गया। इसलिए मैं इन्हीं दो चीजों की वजह से इंसान को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता हूँ। हकीकत में ये दोनों ऐसी खतरनाक बीमारियां हैं जो तमाम बीमारियों की बुनियाद बनती है। आज के सब लड़ाई झगड़े या तो हसद की वजह से है या फिर हिर्स की वजह से। हसद करने वाला इंसान अंदर ही अंदर जलता रहता है। वह किसी को अच्छी हालात में देख नहीं सकता। दूसरे इंसान पर अल्लाह ताला की नेमतें होती है और हासिद के अंदर मरोड़ पैदा होता है कि वह अच्छी हालत में क्यों है। नाजरीन, आपको बता दें कि हासिद या हासिदीन जलने वालों को कहा जाता है। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से हसद करने वाले बहुत ज्यादा थे। जब इंसान में कमाल आता है तो हसद करने वाले भी खुद ब खुद बन जाते हैं। अब भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह को किसी न किसी अंदाज से निशाना बनाते रहते हैं। दुश्मन दो तरह के होते हैं, अनजान या हासिद। अनजान ना जानने की वजह से बंदे की खूबियों से अनजान होता है। अनजान तो किसी तारुफ के बाद आपके दोस्त भी बन जाते हैं। अलबत्ता हसद करने वालों का क्या करें। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से कहा, ए खुरासानी, ये अबू हनीफा कौन है जो दीन में नई नई बातें गढ़ता रहता है। अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुर रहन लाकर रख दी। उन्होंने उस किताब को पढ़ा तो कहने लगे, अब्दुल्लाह, ये नौमान कौन है? यह तो बड़ा आलिम है। अगर तुम इल्म हासिल करना चाहते हो तो इसकी सोहबत अपनाओ। उनको पहले तारुफ नहीं था। इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने अर्ज किया, हजरत, यही अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हैं जिनकी आप बेइज्जती कर रहे थे। तारीख में इस किस्म के कई वाक़ियात मशहूर हैं। चुनांचे हासिदों ने सोचा कि इमाम अबू हनीफा के दामन पर एक ऐसा धब्बा लगा दिया जाए कि लोग बदजन हो जाए। लिहाजा उन्होंने जवान उम्र बेवा औरत से राब्ता किया कि किसी बहाने से इमाम साहब को अपने घर बुला ले, हम तुम्हें इसके बदले एक भारी रकम अदा करेंगे। औरत बेचारी फिसलती भी जल्दी है और फिसलाती भी जल्दी है। वह झांसे में आ गई। इमाम साहब जब रात को घर जाते हुए उस औरत के घर के सामने से गुजरे तो औरत पर्दे में होकर निकली और कहने लगी, अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, मेरा खाविंद मर रहा है और वह कोई वसीयत करना चाहता है और वह वसीयत मेरी समझ में नहीं आ रही। खुदा के लिए आप वह सुन ले। आप घर में दाखिल हुए। औरत ने दरवाजा बंद कर दिया। कमरे में छुपे हुए हासिदीन बाहर निकल आए
اور کہنے لگے ابو حنیفہ آپ رات کے وقت ایک علیحدہ مکان میں ایک اکیلی نوجوان عورت کے پاس برے ارادے سے آئے ہو، لہٰذا اس عورت کو اور امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو لوگوں نے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ حاکم وقت تک بات پہنچی تو اس نے کہا انہیں فی الحال تو بند کر دیا جائے، میں صبح کے وقت کارروائی پوری کروں گا۔ امام صاحب اور اس عورت کو ایک اندھیری کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ امام صاحب وضو سے تھے، لہٰذا نفلیں پڑھنے میں مشغول ہو گئے۔ جب کافی دیر گزر گئی تو اس عورت کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے اتنے پاک دامن آدمی پر الزام لگایا ہے۔ جب امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے نماز کے بعد سلام پھیرا تو وہ عورت کہنے لگی آپ مجھے معاف کر دیں۔ پھر اس نے اپنی ساری کہانی سنا دی۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اچھا، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، اب میں تمہیں ایک طریقہ بتاتا ہوں تاکہ ہم اس مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ اس نے پوچھا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ تم اس پہرے دار کی منتیں سماجت کرو کہ لوگ مجھے اچانک پکڑ کر لے آئے ہیں، مجھے ضروری کام سمیٹنے کے لیے گھر جانا ہے، تم میرے ساتھ چلو تاکہ میں وہ کام کر سکوں، اور پھر جب وہ پہرے دار مان جائے تو تم میرے گھر چلی جانا اور میری بیوی کو حالات بتا دینا تاکہ وہ تمہارے اسی برقعے میں لپٹ کر یہاں میرے پاس آ جائے۔ عورت نے رو دھو کر پولیس والوں کا دل موم کر لیا اور یوں امام صاحب کی بیوی حوالات میں ان کے پاس پہنچ گئی۔ جب صبح ہوئی تو وقت کے حاکم نے طلب کیا کہ امام اعظم اور اس عورت کو میرے سامنے پیش کیا جائے۔ حاسدوں کی بھیڑ موجود تھی۔ جب پیشی ہوئی تو حاکم نے کہا کہ ابو حنیفہ تم اتنے بڑے عالم ہو کر بھی گناہ کبیرہ کرتے ہو؟ امام صاحب نے پوچھا آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حاکم نے کہا کہ آپ ایک غیر عورت کے ساتھ رات کے وقت ایک مکان میں اکیلے دیکھے گئے ہیں۔ امام صاحب نے فرمایا کہ وہ غیر عورت نہیں ہے۔ حاکم نے پوچھا تو پھر وہ کون ہے؟ آپ نے اپنے سسر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا ان کو بلاؤ تاکہ پہچان لے۔ وہ آئے تو انہوں نے دیکھا تو فرمانے لگے یہ تو میری بیٹی ہے، میں نے فلاں مجمع میں ان کا نکاح ابو حنیفہ سے کر دیا تھا۔ اس طرح امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی خداداد فہم کی وجہ سے حسد کرنے والوں کی چال کامیاب ثابت نہ ہوئی اور ان کی سازشیں خاک میں مل گئی۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو آج کی یہ پیشکش اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام لوگ ان دو روحانی بیماریوں سے خود کو محفوظ رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر پاس میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہمارے چینل پر اپلوڈ ہونے والی لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ناظرین، آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو اللہ کی راہ پر چلنے اور اس کے پیارے محبوب حضور مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ آمین۔ خدا حافظ۔